अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल इंसान व अल्लमहुल बयान वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल इंसी वल जान अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इंतहाई ज़ी क़दर मशरानो ज़वानानो कशरानो कोर के नास्ते औरीदुन को ख़्वाइंदो मैंदो द टोलो मख की द अल्लाह पर दरबार के दुआ गोयम कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते द हक़ वइलो तौफीक राकी और ब्याद अल्लाह मुंटोलो ला पागा हक बांदी द अमल कवलो सरसर अखपल अखपल द ज्वन तेरवलो तौफीक हमरा की। इज्जतमंदो तेरशवी जुमा की माँ यौ मुकद्दिमस तासो पर मख के इखेवा चिजमा औस्ता पैगंबर पर दुनिया के हम आला दे और प आखिरत के हम आला दे और प जन्नत के ब हम आला है। और ब्या तेरशवी जुमा के दुनिया के आला पागे मा सलोर वजह बयान करे हुए पागा सलोर वजह की यो वजह मिदा बयान करे हुआ अल्लाह ची हर पैगंबर राले गले दे नु द कौम या द कबीली या द कली या द वतन द पारा कुछ द मोहम्मद मुस्तफ़ा द नबुवत खबर राला नु अल्लाह वर्तवे ची जमा महबूब स्ता नबुवत प यौ कली यौ वतन प यौ इलाका पूरे खास न दे बल्कि तो रहमतुल लिल आलमीन ये दुएमा खबर नूरो अंबियाओ बची दावत शुरू कहो दागुई पर जब बांधी बा यौ लफ्जो या कौमी या कौमी या कौमी और चिकला खबर द दावत द मोहम्मद मुस्तफ़ा राला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह वर्ते जमा महबूब स्ता पर जब मुबारक बांधी या कौमी खुन न कही बल्कि स्ता पर जब बांधी चिकम लफ्ज खाएगी या अय्युहन्नास या अय्युहन्नास द्रेम वजह मिदा बयान करे हुआ अल्लाह चिकम पैगंबर सरा खबर कोल गोख्तल चे उलमा और तुलबा वर्ता खिताब हुई
नो बाकायदा दा हुई नुम अगस्ते दे, या आदमो या मूसा या इब्राहिम या नूह, दा हर यौ नुम अगस्ते दे। और चे जमा अल्लाह जमा द पैगंबर सरा खिताब कवल गोख्ता नो या मोहम्मद ही ने दीवे, बल्कि पदा से अंदाज खिताब करे दे लगा ची यौ मोहिब अकबल महबूब सरा खिताब कई। चरत पया अय्युहन नबी सरा, चरत पया अय्युहर रसूल सरा, चरत यासीन, चरत त्वाहा, चरत या अय्युहल मुज़म्मिल, चरत या अय्युहल मुद्दस्सिर, पदी अंदाज सरा खिताब करे दे। नो दा उजुहात पदी खबर बांधे वाजिह दलील चे जमा पैगंबर प दुनिया की आला दे। उस द दुनिया न रुस तो खबर द आखिरत ता, नो जमा पैगंबर प जन्नत की प आखिरत की हम आला दे। संग आला दे, संग अफजल दे। रोज द क़यामत ता खलक राजमा दे और यकीनन खलक दे हद तक रसीदले दे कि अल्लाह हिसाब किताब शुरू की कसोक जन्नत तजी जन्नत तबलारशी क जहन्नम तजी जहन्नम तबलारशी कुछ हिसाब किताब शुरूश। अल्लाह द कुर्सी पर अदालत बांधे जलवा फरोस्ती की बना खलक परेशान दे। अल्लाह हिसाब किताब न शोरो कई और यकीनन सोग बाखपल पखवलों के द पड़को पोरे डूबी, सोग बाखपल पखवलों के द जनगाना पोरे डूबी, सोग बाखपल पखवलों के द नामा पोरे डूबी, सोग बाखपल पखवलों के तरसीनी पोरी डूबी, सोग बाखपल पखवलों के तर उगो पोरी डूबी, सोग बाखपल पखवलों के तर खुले पोरे बडूबी, सोग पर तरपोजे पोरे, सोग दस्तर की पोरे और चिजमा गंदी गुनाहगारी अब पके ठोल डूबी। मामूली रोज द क़यामत न दा, लोया रोज द लोया रोज और यकीनन दागे द यरिवाली पबारके कुरान मंग त सूरत हज के वही चे अगर मामूली रज मगाना अगर डेरा लोया रोज दा दासे रोज दा कचरे पाग और रोज बांधे बिलफर्ज यौ पई वर्कउन की मोर कना अगर बखपल बचीनो गाफिल अशी कचरी यौ जनाना बिलफर्ज ए द उम्मीद नहीं अगर बद यरी नखपल अगर उम्मीद मो वर्जई दुमरा लोया रोज दा और दुमरा लोई झड़क दे। कुरान करीम की अल्लाह वही या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुम, ए खल्को उयरेगा दरबस्ता सोना इन ज़लज़लतस्साअति यकीनन झड़क द क़यामत शैउन अज़ीम यौ शेद लोई मामूली ना दे लोई दे खा लोई और पसी सवई यौम तरौना तज़हलु कुल्लु मुर्दिअतिन अम्मा अर्ज़अत व तदउ कुल्लु ज़ाति हमलिन हमलहा व तरन्नास सुकारा व मा हुम बिसुकारा वलाकिन अज़ाबल्लाहि शदीद। दासी यरा कचरी बिलफर्ज यौ उनकी का ना अगब अकबल बचे हीर की कचरी बिलफर्ज यौ हमल वाला ही का ना अगब यरिन अकबल हमल वर्दी और दासी खतरनाक रोज चितबा दा खलक विनी चिदा चरता पनशा की दी हालांकि नशब नहीं दा बसई नो कुरान वे वलाकिन्ना अज़ाबल्लाहि शदीद दा अल्लाह का सख्त अजाब न दे ताकि द वजन व खलक दासी नो क़यामत मामूली रोज न दा लोया रोज दा लोया रोज ज़का हो पदग सूरत इब्तिदा की हुई वे इन्ना ज़लज़लतस्साअति शैउन अज़ीम शैउन हुए अज़ीम वर्तौम हुए और ज़लज़ले वर्तौम हुए चिदा झड़क न दे झड़क दा बसम झड़क ही दासी मामूली झड़क न दे दा लोई झड़क दे लोई झड़क
अल्लाह बा पकुर्से द अदालत बांधी अकबल द शान मुनासिब जलवा फरोज की बा ना, जलवा फरोज की बा ना, खलक बा परेशान है सौकू अल्लाह बद खल्क पजरुनु की और खबर वाची चियरा सोक वसीला गोराई वास्ता गोराई ची अल्लाह त मखे तलारशी और अल्लाह त सवालू की ब्या बो त पजर की दा खबर वाची चियरा आदम अलैहिस्सलाम लब वर्षु चगा जमंग बाबा दे नो तोल मखलूक बद बाबा आदम ख्वाल राश बाबा आदम तबवी चित जमंग बाबाए और उस्ताद वजह न जमंग दा नस्लु न मखे तख्वारा शवी दी और पर नस्ल इंसानी की अव्वलने फर्क तवी यरा कत खाली दुमर कदरों की अल्लाह तवेनाओं की चिदा हिसाब किताब शोरों की अकसोक जन्नत तजी जन्नत तबलारशी का जहन्नम तजी जहन्नम तबलारशी कुछ खाली अल्लाह त दुमरा हुआ है चिसंग खलक आदम अलैहिस्सलाम त दाव हुई नो दा आदम अलैहिस्सलाम पर जब यवा खबर है और से खबर है भाई हदीस की मौजूद दा वी लस्तोला दा जमा मकाम और न दे दा जमा शान और न दे खलक हुई अला दुमरा को नहीं खबर हम न शिकोले ची हिसाब किताब शोरों का बाबा आदम बोरता हुई पवैलो बोरता हुए माँ और अल्लाह ब उमनी और ची अल्लाह वे ची चलो शोरों को उमा आदम तरा तवाया माता मना कड़वी चिला तक रबहा दी शजरा निज़दी मजा नो ब्याबज़ से जवाब वर खोमा पवैलो खुबा हुए माँ पवैलो उबवे माँ वो कचरे अल्लाह वी ची चलो वे शोरों को माँ आदम तरा तवाया ता तमानो वेली चिला तक रबहा दी शजरा नुज़ब से जवाब और को लस्तो लहा खलक बटुल नूह अलैहिस्सलाम ख्वाला राश नूह अलैहिस्सलाम तो वो जिगोरा तजमंग बाबा सानी खलक परेशान दे अल्लाह तवेना कवली ची हिसाब किताब शोरों की कसोक जन्नत तजी जन्नत तबलारशी कसोक जहन्नम तजी जहन्नम तबलारशी हजरत नूह अलैहिस्सलाम बो तुम हुई लस्तो लहा नशम्बेल ये आला हुई दुमरा वनी खबर हम न शिकोले नूह अलैहिस्सलाम बोरती पवेलो खुबो हुए माँ हो का अल्लाह विचिनो चलो शोरो को माँ तराता हुआ माता मना करे नवी चिदज़वी पर बारह के बा जमात रा खबरी न कई तावली खबरी खोली जबोर लस जवाब वर खोमा पवैलो खुबज़ो हुए माँ हो का अल्लाह विनु चलो तराता हुआ माँ मना करे भी ना चिदज़वी पर बारह के बा जमाना पुख्ता न कई जमाना ब तपोस न कई माँ तब सवाल न कई दसवीं पर बारह की बा मात रा खबरी न कई नो तावली को नुज़ब से जवाब और को लस्तो लहा जमा शान न दे जमा मकाम न दे सरबदी सखुकमा यो पैगंबर ख्वाला बजी यो पैगंबर ख्वाला हर पैगंबर पा जब बदक का आवाजी लस्तो लहा लस्तो लहा लस्तो लहा लस्तो लहा दगा आवाज में हत्ता ची मूसा अलैहिस्सलाम लबराशी गोरा जी तासो कलीमुल्लाह है तासो से अल्लाह खबरी करी दी अका तासो अल्लाह तो है मूसा भी लस्तो लहा इजी तुमरा वानी खबरा भी नशम वेले भी वाले भी कमा अल्लाह तो है और अल्लाह भी चलो मूसा वे स्ताना तपोस कोम अगर सुको हाँ ताकि किप्तियानो चिदी यो टोकराई करे हो नुज़े बोले से जवाब वर कोम हाँ लस्तो लहा जमा मकाम न दे खलक बटोल ईसा अलैहिस्सलाम ख्वाला राश ईसा अलैहिस्सलाम तब हुई ईसा अलैहिस्सलाम होती चुवले वनो पदर दरबाने कर दे अच्छी दच्चा मकाम दे दाग दर लेने दे पदर दर कर दे और ची दच्चा मकाम दे दाग दर लेने दे वी दच्चा मकाम दे वी दा मकाम पमुन की दच्चा हम न दे दा मकाम का दे नो दा मोहम्मदी मुस्तफ़ा दे लार शे दा मोहम्मदी मुस्तफ़ा दरला
د چا درله لاړ شئ؟ د محمد مصطفی درله. او یاد ساتئ روز په قیامت الله هر یو پیغمبر له جنډه ورکړي. د چا جنډه به وړئ، د چا جنډه به د هغې نه غټئ، د چا جنډه به د هغې نه غټئ، د چا جنډه به د هغې نه غټئ. یو جنډې د لاندې 2 3 4 5 10 30 2 3 دا به او یوه جنډه به الله محمد مصطفی له ورکړي چې د هغې جنډو په شانتې جنډه به د چا سره هم نه. نورو انبیاو له چې کومه جنډه ورکړې ده د هغوی د جنډې د لاندې به صرف د هغوی امت به او زما ستا پیغمبر له الله چې کومه جنډه به ورکوي نو د هغې جنډې د لاندې د آدم نه واخلې تر قیامت د راتلو پورې چې کوم نسل انساني آخري فرد و هغه ټول به زما د محمد مصطفی د جنډې د لاندې دومره لویه جنډه به ورکړي. او د هغې جنډې نوم به څه لواء الحمد. څه نوم به لواء الحمد. اګوره الله چې محمد مصطفی له څه ورکړي دي که نه علما طلبا ناست دي حامیم دال به پکې موجود دي. حامیم دال دا به پکې موجود دي. خپل نوم فرشي محمد حامیم دال موجود. عرشي نوم احمد حامیم دال موجود. چې کومه جنډه وله ورکوي هغه جنډې نوم لواء الحمد حامیم دال موجود. او چې کوم مقام به وله الله ورکوي د هغې نوم به مقام محمود حامیم دال موجود. پوهېږي په حساب خلق به راشي چې څومره دي ټول به زما د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خواله راشي اور خپل خبره به ورته وکړي. نورو انبیاو لست لها سبب لست لها او چې خبره زما محمد مصطفی لراله خلق ورته وینا وکړي زما د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په ژبه مبارک باندې با الفاظ بالکل جدای. نورو انبیاو په ژبه مبارک باندې لست لها د محمد مصطفی په ژبه مبارک باندې با आवाज دی انا لها انا لها انا لها انا لها. دا مقام زما دی دا مقام زما دی دا شان زما دی. وایي بھائی صاحب په سجده بارتاو شي پس بارتاو شي په سجده. حدیث د پیغمبر دی الله به زما په زړه کې خپل د حمد او خپل صفات خپل ثنا اچي او زه به په ژبه ویم. یو روایت کې راځي شپږ ورځې اووه شپې په سجده باندې به پروت سو شپږ ورځې اووه شپې. یو روایت کې راځي اووه ورځې شپږ شپې په سجده باندې به پروت د الله حمد به وي د الله تعریفونه به کوي خو چې د کم مقصد لپاره په سجده باندې پروت دی هغه لا په ژبه نه راځي هغه لا په ژبه نه راځي. ولې لا کنیکټ شوې نه ده خبره. پوهېږي بھائی صاحب لا خبره کنیکټ شوې نه ده لا خبره لګېدلې نه ده. خلک وایي یاره وایي دوی شفاعت نه مني. زما لیونی ته شفاعت چې څوک نه مني هغه قرآن نه مني او چې څوک قرآن نه مني هغه سړی نه مسلمان نه دی. شفاعت چې څوک نه مني هغه احادیث د رسول الله نه مني او د احادیث د رسول الله منکر هغه سړی نه مسلمان نه دی. ته به یو شفاعت وای راځه زه دوه شفاعت منم. یو شفاعت کبرا دی یو شفاعت صغرا دی. خو زه چې په کم شفاعت رد کومه په هغه شفاعت باندې زه رد په خپله نه کومه زه ځکه رد کومه چې په هغه شفاعت باندې قرآن رد کوي اور هغې ته وایي شفاعت قهري د زور زبردستی شفاعت د زور زبردستی شفاعت. درېمه سپاره تاسو به خو ویلي آیت الکرسي یاده به درته ومئ که نه یاده درته نه ده غوږ ورته کېده. په درېمه سپاره کې الله د آیت الکرسي په باره کې وایي توجه ساتئ دي له ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه. توجه شته
सुरंबे सवी मंजल लदी यशफउ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यौ तरफना रदअ को पशफात कहरी बांधी औ पबल तरफ इसबाती को द शफात इज़्नी शफात इज़्नी बांधी यौ तरफना रदअ को पशफाती कहरी बांधी बल तरफना इसबात को ए पस बांधी पशफाती इज़्नी बांधी। समझ के राजी का ना नो जमा पैगंबर पसीदा दे शपग रोजी वशपी या वो रोजी शपग शपी दाल्ला हमदू न हुई दाल्ला तारीफू न हुई और चिकम खबरें न पारा पसीदा प्रोत थे आगा खबरा ला पचबा नाराजी वली ला इजाजत न दे मिलाओ शवे ला खबरा बर लगिदन न दा ला कनेक्शन न दा हो चिसंगा खबरा कनेक्ट हुआ अल्लाह बोतुई ए मोहम्मद इरफा सर्दी पोरता का जमा महबूब तननुम जाड़ी सर पोरता का गोख्तस्ता कार दे चोले डकवल जमा दा अल्लाह कार दे गोख्तस्ता कार दे और जोले डकवल जमा दा अल्लाह कार दे नो लग तपोसु का गाना दागा यारानो ना चिकम कवाली जोड़े करे दा ओ बर्दो जोली मेरी या मोहम्मद अलग दा खर्दो द मोहम्मद मुस्तफा जोले दा कवलो वाला अल्लाह दे नो ची अल्लाह दागा जोले दा कोलो वाला दे नो मोहम्मद मुस्तफा संग स्ता दा जोले दा कोलो वाला छो सोच कवा कर पैगंबर पर सिजदा प्रोत थे अल्लाह बोरता हुक्म की जमा महबूब सर पोरता का नन हम जारी नन हम दाहाल वह महबूब गोख्तस्ता कार दे जोले डकवल जमा दा अल्लाह कार दे अल्लाह बोलते हुई ए मोहम्मद मुस्तफा बोलते हुई या अल्लाह ए हिसाब किताब शोरो कवल ग्वाड़मा हिसाब किताब शोरो का ए सोचुका दा शफात न शो दा शो शफात दे का ना अल्लाह हिसाब किताब खलक परेशान दे देते हुई शफात कुबरा देते सोई शफात कुबरा द आदम नवाखली तर क्यामत दरवाजे ए दागे न चिमक की कम आखिरी ने नस्ल इंसानी फर्द दागा टूलो न पारा दा शफात थे और या साथे जवानानो यो खबरों को खपके के खोने करना अल्लाह दासी पैगंबर माताला राकड़े दे करना दासी पैगंबर ए द हज पर मौका की दाराफात पर डेराई के सख्त गर्मी दा और जमास्ताल पारा दुआ गाली वाली हालांकि पागे की सोगजान लगुमर ज्यादा दुआ नहीं गोखते खो जमास्ता पैगंबर पर आगा मकाम के होम माता ने वेर कड़ी माता को दुआगानों की याद कड़ी नन पमाता खुशहाली राशि जमास्ताना दा पैगंबर तरीके ये ऋषि नन पमाता गम राशि नो जमास्ताना पैगंबर आगा तरीका ये राशि आगा पैगंबर चिपागा सख्त गरमाई की दारफात पड़े रही की अकबल पर दुआगानों की मंग याद करियो और नन मंग पर खुशहाली की अगर हेरो दागा तरीके हेरो ए नन मंग पर गम की अगर हेरो दागा तरीके हेरो डाल आ सकाए द नबी अलैहि सलाम द दुनिया न द रुखसती दो वखर आ गए जिब्रील आ गए सलाम द सलाम ने पस हुई द अल्लाह हबीब द मर्ग फरिख्तर आ गले द इजाजत वाड़ी कस्ता इजाजत ही नो दंद बराशी नबी अलैहि सलाम इजाजत थे रादिश और याद साथ द नबी अलैहि सलाम ल चिकम वक्त सागस तकरीबन 1 लाख फरिख्ते ख्वाशार आगल और दागु चिकम सरबरा वगा ना दागे नुम इस्माइल दंदराल या रसूल अल्लाह दा इजाजत मुचिस्तान ओ गो दादा अल्लाह हुकुम अल्लाह रा तवैलियो कजमा महबूब इजाजत रा का नो लाल शय और कई इजाजत रा न का नो वापस राज स्तान मख के और न रूस को न द चाने इजाजत वाड़ू और न इजाजत आख खुदा अल्लाह हुकुम वी जी सो हुकुम वी अल्लाह स्ताद मुलाकात शौक साथी
नबी अलैहिस्सलाम जिब्रील तो कहता वी जी जिब्रील जमा खुम शौक थे खो जमा द मर्ग न रुस्तो जमा द उम्मत बसकीगी दाई नदी वेला चे जमा द तलो न रुस्तो द फातिमा बसई द हसन हुसैन बसकीगी द अहले बैत बसकीगी ना ना उम्मत याद कर ले उम्मत उम्मत तो सोचोगा क्या ना यार पैगंबर तो दुआगानों की नहीं एर करे आग पैगंबर दमर पाग सख्ती क्यों का याद आई अनन पता खुशहाली वाला ता पैगंबर हेर को जिब्रील जी मात हो ये मालूमात हो जिब्रील लाड़ राग इदा अल्लाह हबीब अल्लाह हुई चिस्ता द उम्मत पबारक के बजता खुशालक ताबा खुशालक दरुख अगस्तो टाइम दे दरुख अगस्त मामला डेरा सख्त हाँ और यकीनन जमा गंदे गुनाहगार ची कना तौबा उबासा स्तासु द पुआ कोलु लपारा लकद ज्वंदे बिजी न ची सरमन राव बासी प ज्वंदाना तासी ग्रान ददीनोम ग्राना और ची कम स्तासु प शांति नेकानी खखल की दा हुई मामला दा से आसानी लकद वड़ो न ची वेख्तल रे गए दस्तासु पुआ कोलु लपारा खाली सही दा जी नबी अलैहिस्सलाम को मासूम दे हाँ जाम प्रोते दो बो पागे के लाश का तकई लाश दर कई वे ना कई वी नूर सख्ती आगे या रसूल अल्लाह दा हुई सख्ती न दा जमा स्ता पैगंबर वर्त हुई विची सुमर सख्ती दे पमा के दे जमा उम्मत कमजोर दे अहुई त सख्ती म प्रेरा एजवाना दासी पैगंबर था ना गप्पा हर सकेर को यार चागत दमर पर सख्ती की नहीं एर करे और तानन खुशहाली सराला दरोर द जुइया दरवारा द खोरई वादा सरा गए ता हर से एर करो हर सा तो सोचोगा गाना दाराफात पडेरे की नहीं हेर करे दमर पर सख्ती की नहीं हेर करे और द हशर पर मैदान के नफ्स नफ्सी दा अल्लाह अल्लाह नफ्स नफ्सी हदीस के राजी का ना हर जब बांधे बा यो आवाजी नफ्सी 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 नफ्स यो आवाज बरा छोची उम्मती उम्मती जमा उम्मत जमा उम्मत जमा उम्मत जमा उम्मत जमा उम्मत जमा उम्मत सोचो गया तासी पैगंबर तरीकों के खिलाफ चलेगी यार खादी दबाने रागा था पैगंबर तरीके ये निकले गम दबाने ना गए था पैगंबर तरीके ये निकले हाँ आग पैगंबर तो पहिस की नहीं एर करे तानन पमक बानी दगिरी ए दराखतु मरहला चोरोशवा तापी दराखतु नमक की पलेटो सोचूंगा यार सोचूंगा खाली यार जनोर सने मां का सोले यो सोच रहा कोमा सोच पे होगा चे आगा पैगंबर माता पा अरफात पर डेरे की पदवागानों की याद आई आगा पैगंबर चे माता द मर्ग पर सख्ती की याद आई आगा पैगंबर माता द खचर पर सख्ती की याद आई और नन प माता बांधे लगवा ने खुशहाली राला लगवा ने राहत रागे ए लगवा ने ए सुकून रागे माल रागे ए मंग द पैगंबर हर सैर करो हर सब और जो उम्मती मा अजीब खबर बहरहाल खबर उगदोम ना हिसाब किताब बशोरूश जहन्नमियान जहन्नम था जन्नतियान जन्नत था नबी अलैहिस्सलाम फरमान दे ये जमा उम्मता पीछे हर गुनाहों का है ना हर गुना कुछ रोज पर हशर बांधे खाली माँ तजान राव रसवाए जबा अलग जन्नत तजम चिता सु जन्नत बो जमा दासी पैगंबर देखा को हाँ यो गुना चढ़ता न कहे कचरता मो आग गुना को और पाग गुना के बगैर द तोबे न राले नो या साता ब्या बजमा जब हरकत न कही सहाबो आरजो को या रसूल अल्लाह दा कम स्पेर गुना दे चिदागे को वज बांधे बस्ता जब हरकत न कही नबी अलैहिस्सलाम बोलते चे शिरक चढ़ता हो न कहे
او نبی علیہ السلام چې دا خبره دومره په کلکه کوي ولې کوي؟ تا خیال کړل چرته دا دومره کلکه خبره ولې کوي؟ دا د دې د وجې نه الله هر پیغمبر ته ویلي چې یاره په دنیا کې به دعاګانې خو نور هم قبلېږي، خو یو دعا به ضرور قبلوم. او یقین وساتئ هر پیغمبر هغه دعا په دنیا کې غوښتې ده، خو محمد مصطفی هغه دعا په دنیا کې نه ده غوښتې، هغه آخرت ته پرېښې ده خپل د امت د ګناهګارو لپاره. د څه لپاره؟ خپل د امت د ګناهګارو لپاره. حالانکه نبی علیہ السلام باندې ګڼې سختې رالې، طائف کې په ګټو باندې وویشتلی شو، په خوراک کې وله زخر واچولی شو، په کور والا باندې بدنامه ولګېده، او قسمه قسم مصائب، قسمه قسم تکلیفونه، فاقې او هر څه پرې راله، خو پیغمبر هغه دعا نه ده کړې. هغه یې پرېښې د چا لپاره؟ د خپل د امت ګناهګارو لپاره، د خپل د امت د څه لپاره؟ ګناهګارو لپاره. ته سوچو که داسې پیغمبر الله را کړ. صحابه وی یو ځله خیمه و په هغې کې نبي علیہ السلام ایثار شو، موږ بار انتظار کوو، نبي علیہ السلام دنده ایثار شو، لږ ساعت تېر شو، نبي علیہ السلام بار تشریف راوړ، موږ تپوس وکړو یا رسول الله تاسو ایثار شوئ؟ وی جبریل امین راغلی او ځان سره یو دوه پیغامه یې راوړي. وی څه پیغامه؟ وی یو دا پیغامه چې الله وی یا خو په دې رضا شه چې ستا نیم په نیمه امت بغیر حساب کتابه جنت ته لیږم، یا په دې رضا شه چې مقام محمود دله راکړو، مقام د شفاعت. صحابو په زړه کې وایي چې یاره که دا نیم په نیمه امت یې ویل نو یا رسول الله تا کم مقامه کمه خبره خوښه کړه؟ ما مقام د شفاعت خوښ کړه، مقام د شفاعت مې خوښ کړه، او زه به هلغې جنت ته ځم چې خپل امت جنت ته کم، خپل امت جنت ته کم. نو زه په ایمان وایا زما پیغمبر په آخرت کې اعلی نه شو؟ چې هر پیغمبر وی لست لها او زما پیغمبر وی انا لها. او یقینا شفاعت د ټولو لپاره یو کو، او د خپل د امت لپاره جدا شفاعت چې هغې ته شفاعت صغرا وی. لہذا زما پیغمبر په دنیا کې هم اعلی، زما پیغمبر په آخرت کې هم اعلی. راځه زما د پیغمبر مقام وګوره، زما پیغمبر په جنت کې هم اعلی. د بانګ نه وروستو دعا وایه، کومه دعا ده؟ زمونږ یو ملګری هغه چېرته بیړۍ ته خود نو غریب نه وار پر خطا شو، بسم الله مجرها په دې بسم الله والا برکت الله. حالانکه بسم الله الرحمن الرحیم بس خو چلو اذان لا خبرې پاکي ګوتې نه وو، خو بسم الله مجرها په دې بسم الله والا برکت الله. نو تاسو راته وایئ چې د بانګ نه وروستو کومه دعا ده؟ پوهېږه که نه یار؟ بانګ ویلې کېږي دی که نه؟ که نه بغیر د بانګونو نه راځئ؟ تاسو په بانګ نه راځئ نو بغیر د بانګه به څه راشئ مړه؟ کومه دعا وایه؟ تاسو نوی مولي صاحب دعا د هغه چا نه تپوس کوه چې څوک بانګ ته غوږ ږدي، موږ بانګ اورو نه نو دعا به څه وکړو؟ د بانګ دعا د هغه چا نه تپوس کوه چې څوک بانګ ته غوږ ږدي، څوک بانګ اوري. مونږ خو بانګ اورو نه، او که بانګ چېرته شوروم شي نو مونږ خبرو له نور زور ورکو، نو زمونږ اثر نه بانګ هلته خیال یي نه چې دا موزین څه وایي، د چا پیغام وایي، د چا د طرف نه اعلان کوي، نو مونږ بس دعا څه وویو؟ هغه مشهوره لطیفه ده که نه؟ یو تبلیغي چېرته یو کلیواله رانیولی وی هلکه چې بیت الخلا ته سړی ځي کومه دعا وایي؟ مونږ ورته څوک ورته ټټۍ وایي، څوک ورته لیټرین وایي، خو اصل کې بیت الخلا. نن سبا خدا نوجوان نسل لغو نے انگریز دغه دی واشروم ورته وي که څه ورته وي، څه بلا ده؟ وی د دې کومه دعا ده؟ نو هغه خو هم ساده، هغې امیر صاحب مونږ خو لیټرینګانو ته نه ځو، مونږ خو پټو ته ځو. چېرته ځو؟ پټو ته ځو. نو زه ما چې تاسو ته زه څنګه ووایم چې بانګ نه وروستو کومه دعا ویلی کېږي؟ ستاسو خو هم دغه جواب دی چې موږ بانګ اورو نه نو دعا به څه وویو؟ دعا هغه څوک وایي چې څوک بانګ اوري، زه اورم نه نو زه به څنګه دعا ووایم؟
और या साथे बांग दुआ चिदा पदे के यो लफ्ज राजी मकामी महमूद, मकामी महमूद। और या साथे दा मकामी महमूद न दे, दा पजन्नत की यो बिल्डिंग दे, यो महल दे, और बिल्कुल अर्श मौला तक करीब दे, नेज़दे दे। और नबी अलैहिस्सलाम फरमान दे दब यो कस्त मिलावीगी, चाहता चाहता यो कस्ता, चाहता यो कस्ता। और मोहम्मद मुस्तफ़ा माता तो हुई चिकल बांग वावरे दागे न रुस्त माला दा दुआ कवाई द मकाम महमूद। और जमा दा अल्लाह ने यकीन दे कि आगा यो कस बज मोहम्मद मुस्तफ़ा यम सोक भाई जोर हुए सोक भाई मोहम्मद मुस्तफ़ा भाई नो प जन्नत के आला शुकना नो जमा पैगंबर प दुनिया के हम आला, जमा पैगंबर प आखिरत के हम आला, और जमा पैगंबर प जन्नत के हम आला। नो चिद्दा से आला पैगंबर दे कम बख्ता तारावस खाली यो रजला, हाँ तारावस खाली यो रजला अगम 12 रबिउल अव्वल ला, हाँ अब या पागे की मंगता अशारुम लिखी चे सेवाए इब्लीस के सारा जहां खुशियां मना रहा है। आरामियान बे मंगता इब्लीस हुई, हाँ सेवाए इब्लीस के सारा जहां खुशियां मना रहा है। मंगू दखरज हुई मंग द पैगंबर पर पैदाइश खपा नहीं हो को तो खुरा तरुम्बे साबित होका का ना चे 2 लसम तारीख दे, हाँ तो खुरुम्बे साबित का ना ब्या बमाता खबर को। हाँ मर्द यकीनी दे, वफात यकीनी दे, खुद पैदाइश द तारीख मुबारकी द उलमाए किराम इख्तिलाफ थे नो तकुमा तरुम्बे तारीख तायुन होगा का ना ब्या अला की खबर को। और यकीनन तासु बली दली पदे मंगल रोजवा कम रोजवा कबूत रोजवा, हाँ गड़ागान को बली दली माशाअल्लाह दसार न चरा हुआ था मा खामा पूरे अकड़स खोद मुझ मुझ पकी निश्ते आशिकान दी द चास रोम द मुझगम निश्ता खुदा का डूलगी दी अदा का बाजी दी अदा का तुरई दी अदा का चगी दी, हाँ लिग्या दी द खरालवाद लिग्या दी अलका जद पैगंबर द सीरत ना इनकार न कोमा ज़ेम राशा द पैगंबर सीरत बयान का खुदा कुरान और द हदीस पढ़ना के बयान का द डोलगो द तुरो द बाजू पदगे की मैं बयान हुआ मास्ता सुपमक के अखपला चिकमा मुकद्दिमा खिवा चे जमा पैगंबर पर दुनिया के हम आला दे, जमा पैगंबर पर आखिरत के हम आला दे, जमा पैगंबर पर जन्नत के हम आला दे। इंशाअल्लाह तमा वेल्यू चिदा 2 म्याश ची जुमी ची कमे राजी दा बटोल इंशाअल्लाह ए पसीरत द पैगंबर चलो मा अल्लाह जोन रा करे जता त सीरत खेम ची सीरत से तो हुई तो खाली खल को तो तुरे बाजे खाया हुआ, हाँ 12 रबिउल अव्वल ओस दा सीधी चियख प्राते थी दखल को माजगा दे खराब करा, हाँ इंशाअल्लाह का अल्लाह जोन रा करे रातलुन की जुमा के जिशन सतवई और मिशन सतवई। जिशन तलाश कवल दा आसान दी खो मिशन तलाश कवल दादा हर चा कार न दे। चाची जिशन तलाश करी दी दागुई अंजाम तब्बत यदा अबी लहब व तब, और चाची मिशन तलाश करी दागुई अंजाम रदियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन। बाकी इंशाअल्लाह रातुन की जुमा बांधी वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।